अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कुर्बान बलोच। आज वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कौमी सलामती के हवाले से एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें भारत के पाकिस्तान के खिलाफ जो अज़ाइम हैं उनके तफसीलात मंजर पे लाए गए हैं और वो सबूत मंजर पे लाए गए हैं कि भारत एक मरतबा फिर खित्ते को अदम इस्तेहकाम की तरफ ले जाने की सोच रहा है और पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए उन्होंने बहुत सारे नेटवर्क तैयार किए हैं और काम कर रहा है। यकीनी तौर पे ये भारत का ये अमल इस खित्ते के लिए तशवीशनाक है, न सिर्फ इस खित्ते के लिए लेकिन दुनिया के लिए, क्योंकि अब इस दुनिया सारी इकट्ठी हो गई है, मिल गई है, जुड़ गई है। अब अगर कुछ होता है, किसी मुल्क में दहशतगर्दी होती है, अदम इस्तेहकाम किसी खित्ते में होता है, तो सारी दुनिया मुतासिर होती है। इस हवाले से हम बात करेंगे कि भारत अपने अज़ाइम से बाज नहीं आ रहा और ये बदकिस्मत खित्ता एक मरतबा फिर मुतासिर होने जा रहा है। और उसके साथ हम बात करेंगे कि एक तरफ ये हो रहा है कि हमारे मुल्क के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, दहशतगर्दी के नेटवर्क बनाए जा रहे हैं, उनको फंडिंग हो रही है, दहशतगर्द मुल्क में भेजे जा रहे हैं। दूसरी तरफ हमारे अक्लमंद वज़रा हैं जो अपनी अक्लमंदी से बाज नहीं आते और उसके वो जो चीज़ें बात कर रहे हैं उसके बाद सूरत हाल ऐसी बनती है कि मुल्क को या हुकूमत के पास कोई रास्ता नहीं बचता कि दुनिया में वो अपने आप को डिफेंड करे कौमी सलामती के इशूज़ पे। क्या ज़रूरत है यार कौमी सलामती के इशू हों जब एक वजीर खारजा बात कर चुके हैं, फौज के तर्जमान बात कर चुके हैं, तो शेख रशीद साहब को बीच में टांग अड़ाने की जरूरत क्या है? ये मुझे कभी समझ में बात नहीं आई। इससे पहले वजीर दाखिला साहब ने बोंगियां मारी हैं, मसाइल पैदा किए, फिर उनको जाके पेशावर जाके माफिया मांगनी पड़ी है। ये सारी चीजें हैं, इस पे बात करूंगा। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपना फीडबैक भी जरूर दें। तो मैं बात ये कर रहा था कि कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी के बाद एक सबूत ये थे कि इंडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है, दहशतगर्दी में मुलवस रहा है। अब एक मरतबा फिर पाकिस्तान के कौमी इदारों ने बहुत सारे सबूत मंजर पे लाए हैं जिसमें भारत एक मरतबा फिर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाने के लिए सरगर्म है और उसके साथ वो दहशतगर्दों को तरबियत देने के साथ फंडिंग कर रहा है, असला दे रहा है और जो पड़ोसी ममालिक हैं उनके थ्रू बहुत सारे जो कलद तंजीमें हैं, TTP है, बहुत सारे बाकी तंजीमें हैं, उनके लिए वो फिनेंशियली फंडिंग हो रही है। इसके तफसीलात आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और DG ISPR फौज के तर्जमान रखे हैं। मेरे ख्याल में ये वही तफसीलात थे जो 11 नवंबर को कौमी सलामती की पार्लियामेंट्री कमेटी में रखने जा रहे थे, लेकिन वो कमेटी का इजलास न हो सका और उस कमेटी के इजलास में मुलतवी करने में भी हुकूमत ने जो जल्दबाजी की वो भी एक हैरान कुन बात है। इंडिया इस खित्ते में अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार है। वो पाकिस्तान के साथ आज़ादी के बाद मुसलसल पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का निशाना बनाता रहा है, LOC पे इश्ताल अंगेजी कर रहा है, दहशतगर्दी की कार्रवाई में मुलविस है। वो नेपाल, उसके साथ चीन के साथ भी उसके ताल्लुकात इश्ताल अंगेजी के वाले हैं। ये सारी चीजें अगर इंडिया चीन के साथ करे, नेपाल के साथ करे, पाकिस्तान की तो उसके साथ उसके देराना दुश्मनी है और वो 70 सालों से इस मजमूम अपनी कोशिशों में लगा हुआ है कि किसी न किसी तरह पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का निशाना बनाया जाए। अब भी पिछले बातें जो हुई, कुलभूषण की सूरत हाल, जो भी गिरफ्तारी, उसके शवाहिद सारी दुनिया के सामने है। अब जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जो पाकिस्तान के कौमी इदारों ने जो तफसीलात सामने रखे हैं या तफसीलात कलेक्ट किए हैं इंडिया के दहशतगर्दी के हवाले से कि इंडिया किस तरह
پاکستان کو ایک مرتبہ پھر عدم استحکام کا نشانہ بنانے جا رہا ہے، اور وہ داعش سے لے کے ٹی ٹی پی اور اس کے ساتھ جو لوکل پاکستان کے مقامی جو کالعدم تنظیمی ہیں ان کی فنڈنگ کر رہا ہے، ان کی تربیت کر رہا ہے، اور بدقسمتی سے اس میں ہمارے پڑوسی ایک اور ملک افغانستان کی سرزمین بھی، اس کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ ثبوت سارے آج میڈیا کے سامنے رکھے گئے ہیں، اور یہ سارے ثبوت دنیا کو بھی دے دیے جائیں گے، جس کا اعلان کیا جا چکا ہے اسی پریس کانفرنس میں کہ یو این اور جو باقی دوسرے ممالک ہیں اور امریکہ کو بھی دے دیے جائیں گے۔ اور اگلے ہفتے وزیر اعظم عمران خان افغان صدر اشرف غنی کے دعوت پہ افغان جا رہے ہیں، ظاہر ہے ان چیزوں پہ وہاں بھی بات ہوگی۔ میرا یہ کہنا ہے، میرا یہ سمجھنا ہے کہ موجودہ حالات میں جہاں ساری دنیا ایک وبا کے لپیٹ میں ہے، کورونا کے لپیٹ میں ہے، اس کے وجہ سے ساری دنیا کی معیشت متاثر ہے، بے روزگاری ہے، بہت سارے معاملات ہو رہے ہیں، تو پاکستان میں قومی ایشوز پہ ایک یونٹی کا مظاہرہ ہونا چاہیے۔ ہم کچھ بھی کریں، سیاسی ایشوز پہ کتنی بھی اختلافات چل رہے ہیں، اپوزیشن کے معاملات بھی چل رہے ہیں، اپوزیشن ایجیٹیشن میں ہے، اور وہ بہت سارے ان کے تحفظات بھی ہیں، لیکن بدقسمتی سے قومی ایشوز پہ ابھی بھی ہمارا جو نیریٹو ہے وہ ایک نہیں ہو پا رہا۔ اس کا ذمہ داری اس کی ہمیشہ حکومت پہ ہوتی ہے کہ وزیر اعظم یا ملک حکومت کا جو سربراہ ہوتا ہے وہی انیشیٹو لیتا ہے کہ جو بھی سیاسی قوتیں ہیں ان کو اکٹھا کر کے بٹھایا جائے اور قومی ایشوز پہ ایک یونٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور دنیا کو ایک یونٹی کا اور اتحاد کا میسج جانا چاہیے۔ ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے لیکن اب بہت کم ہوتا جا رہا ہے۔ 11 کو میٹنگ تھی، اگر وزیر اعظم کوشش کرتے تو وہ میٹنگ پارلیمنٹ کی سربراہوں کی ہو جاتی اور یہ سارے تفصیلات وہاں آ جاتے، وہاں ڈسکس ہوتے اور فیوچر کی جو حکمت عملی وہ تیار ہو جاتی، لیکن حکومت نے یہ چیز نہیں کی، اور اپوزیشن نے بھی ابھی صلاح مشورے میں تھی کہ اسپیکر صاحب نے یہ اجلاس ملتوی کر دیا۔ آج مجبوراً یہ چیزیں پریس کانفرنس میں سامنے لانی پڑی ہیں، لیکن عجیب عقل مندی ہے کہ جب ضرورت متحد ہونے کی ہے، اتحاد کرنے کی ہے اور قومی ایشوز پہ ایک پالیسی بنانی کی ہے، تو ہماری حکومت، ایک تو وزیر اعظم صاحب بالکل اس حوالے سے کوئی انیشیٹو نہیں لے رہے ہیں۔ یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے۔ اس کی انا کا مسئلہ ہے، اسی کی کوئی اور ضد ہے، لیکن ایسے حالات میں ایسے ایشوز پہ ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ ساری دنیا میں یہ مثال ہے کہ سیاست میں دشمنیاں نہیں ہوتی، سیاست میں اختلاف رائے ہوتا ہے، الگ پالیسیاں ہوتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی میں دشمنیاں پالی جاتی ہیں۔ تو اس کو چھوڑے، وزیر اعظم کو بھی چھوڑے۔ پچھلے ہفتے آپ نے خود سنا تھا وزیر داخلہ کو کہ ٹی ٹی پی نے اے این پی کے خلاف کارروائیاں کیوں کی اور اب بھی کرے گی، یہ کرے گی، وہ کرے گی۔ بھائی آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ تسلیم کر رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی ابھی بھی سرگرم ہے ہمارے ملک میں اور ہمارے سیاسی جماعتوں کو انہوں نے مارا ہے، اور آپ دنیا کو کیا میسج دینے جا رہے ہیں؟ اب آج کی بات اگر کریں، اس کو بھی چھوڑے، اس کے لیے ان کو پھر پشاور جانا پڑا، معافی تلافی کرنی پڑی، معذرت کرنی پڑی۔ اگر آج کی بات ہم کریں، جب وزیر خارجہ نے پریس کانفرنس کر دی، ڈی جی ایس فوج کا ترجمان وہاں موجود تھا، تو اس کے بعد شیخ رشید صاحب کو ٹانگ اڑانے کی ضرورت آخر کیا تھی؟ بالکل سمجھنے سے میں قاصر ہوں، میرے سمجھ میں تو ہر کوئی قاصر ہے۔ جو بندہ اپنے ریلوے کے ایشوز پہ بات نہیں کر سکتا، اس کو ٹھیک نہیں کر سکتا، اور سیاست میں وہ بونگیاں مار کے تضادات کو جنم دے رہا ہے، وہ قومی ایشوز پہ بھی بدقسمتی سے تضادات کو جنم دے رہا ہے۔ اس کو کیا ضرورت تھی؟ آج مجھے تو حیرانگی ہے، وہ آج پھر یہ ایک طرف ہمارے قومی ادارے یہ نشاندہی کر رہے ہیں کہ بھارت پاکستان کے خلاف سازش کر رہا ہے، اس کو عدم استحکام کا نشانہ بنانے کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ دوسرے طرف شیخ رشید سارا اس کا ملبہ اپوزیشن پہ ڈال کے اپوزیشن کو مزید
गुस्सा दिला रहे हैं कि वो हुकूमत के साथ कौमी इश्यूज पे भी न बैठे। ये तो मुल्क के साथ क्या दोस्ती का मुजाहरा है। और दूसरी बात शेख रशीद साहब फरमा रहे हैं कि सियासतदान अपने हिफाजत का बंदोबस्त खुद कर ले। मतलब कि इंडिया ने जो कुछ साजिशें की हैं, जो दहशतगर्द पाकिस्तान में भेजे हैं, जिनकी फंडिंग की है, तरबियत की है, अगर वो आपके कौमी जो रहनुमा हैं उनको टारगेट बनाएंगे, आपके जो अहम शहरों को टारगेट बनाएंगे, क्योंकि जो सबूत लाए गए हैं उसमें ये बात की गई है फौज के तर्जुमान की तरफ से कि कराची, पिशावर, लाहौर, इन बाकी बहुत सारे मेन शहरों को निशाना बनाया जाएगा। दाइश के 30 से ज्यादा दहशतगर्द पाकिस्तान में भेजे जा चुके हैं और बाकी भी जो लोकल मकामी जो गलत तंजीमें हैं उनको भी मुतहरिक किया गया है। तो एक तरफ वो चीज है, दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि हमारे कौमी इदारे अपने सियासी रहनुमाओं के हिफाजत नहीं करेंगे और वो अपना हिफाजत बंदोबस्त खुद कर। ऐसी सूरत हाल में कैसे मुमकिन है कि सारी कौम इकट्ठी हो, और जाहिर है कौम इकट्ठी होगी अपने नेशन जो भी सियासी रहनुमा है उनके थ्रू। आप उनको तो कह रही हैं कि अपना बंदोबस्त भी खुद करें, आप दुश्मन से मिले हो, आप तो इस मुल्क के साथ वफादारी नहीं हो और आप चले हो दुश्मन को शिकस्त देने। तो कम से कम मेरे ख्याल में हुकूमत को अपने ऐसे लोगों को के मुंह बंद करनी चाहिए। जब कौमी इश्यूज होना तो ऐसे लोगों की का मुंह बंद होना बहुत जरूरी है, वरना बहुत मसाइल होंगे। और ये हमारे जो मुल्क है अगर इसको नुकसान हुआ तो यकीनी तौर पे वो सबका नुकसान है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि कौमी इश्यूज पे एक मुत्तहद होके एक हिकमत अमली बनाई जाए और ऐसे जो भी साजिशें मुल्क के खिलाफ हों उनको रोकने के लिए इक़दाम उठाए जाए। तो आपसे मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।